इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन व इन्ना इलैहि राजिऊन। अजीज़ सोगार रहबर मासूमा जहाँ तशरीफ फरमा है। अजीज़ान, आज सुबह खुरखम खबर जो हमें पहुंची कि रहबर मौजूद सईद अली खामनई को और नाकार अमेरिका ने अपनी नाबाद इरादे के जरिए से शहादत को पहुंचा दिया। अजीज़ान, video zaman dilo, diamo sa dilo. What you know? Jiba. Masha. गमज़दा हैं। सिर्फ हमारे करगिल की ही फ़िज़ा नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम में तमाम मुसलमानों को ये बहुत बड़ा अलमिया है कि आयतुल्लाह ख़ामनई शहीद हो गए। तो ये शहादत हर किसी को नसीब नहीं होती है। ये तो उनके लिए बहुत बड़ी मुबारकबादी की बात है कि उनकी ज़ात के लिए आयतुल्लाह ख़ामनई ख़ुद तो शहीद हो गए, लेकिन इससे ईरान की जो मिल्लत है, ईरान की जो कौम है, वो हमें उम्मीद है वो कभी पीछे नहीं हटेंगे। वो हारने वाले नहीं, वो झुकने वाले नहीं हैं। यही पैगाम आयतुल्लाह ख़ामनई ने देकर चले गए हैं कि हम झुकने वाले नहीं हैं, और इनको ये दरस करबला से मिला है। तो आयतुल्लाह ख़ामनई चंद दिन पहले ही मस्जिद जमकरान में आकर उन्होंने अल्लाह ताला से भी यही दुआ किया कि परवरदिगारा मुझे शहादत नसीब फरमा। तो ये हमें मीडिया से यही मालूम होता है, यही सुनने में आता है कि उनकी ये दुआ कबूल हो गई है। तो लिहाजा उनके लिए तो मुबारकबाद है, और आलम इस्लाम में पूरे इस्लाम के लिए एक सानिया है, एक अलमिया है। ये पूरा करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि एक आलिम जब इस दुनिया से चला जाता है तो उस खला को पूरा करने के लिए सदियों लगता है। तो इसलिए मैं सिर्फ इतना ही अर्ज़ करूँगा कि सिर्फ करगिल के लोग ही, हम ही नहीं बल्कि पूरा ये मज़हब इस्लाम जो है आज गमज़दा है। इनके ऐसा बहादुर, ऐसा एक सिपाही था जो मज़हब इस्लाम के लिए तन्हा खड़े थे। इन्होंने फ़लस्तीन के बारे में, गज़ा के बारे में इन्होंने सिर्फ आवाज़ उठाया। सिर्फ ईरान ही वो कौम था जिन्होंने ये आवाज़ उठाया फ़लस्तीन के बारे में। और जुमा को आखिरी रमज़ान के आखिरी जुमा को उन्होंने यौमुल क़ुद्स करार दिया। तो इस तरह से एक बहुत बड़े निडर सिपाही थे मज़हब इस्लाम का। इन्होंने ये नारा दिया, ला शर्क़िया ला ग़रबिया इस्लामिया इस्लामिया। सिर्फ उनके दिल में और उनके आरज़ू सिर्फ मज़हब इस्लाम की बालादस्ती के लिए था। बस यही दुआ करूँगा मज़हब इस्लाम के परचम। इस मौके में बड़े अफसोस के साथ हमें ये कहना पड़ता है कि आज हमारी एक ही बड़ी ऐसी शख्सियत जो एक आलम इस्लाम के लिए एक चट्टान की तरह खड़ी थी, वो आज हमारे बीच न रहे। तो मैं इस मौके पे पूरा आलम इस्लाम को इस दुख के साथ खड़े रहने के लिए हम भी आपके साथ हैं इंशाअल्लाह। बाकी तो मैं सोशल मीडिया के ज़रिए आप लोगों के माध्यम से आलम इस्लाम के पूरे मुसलमानों से यही गुजारिश करूँगा कि ये आज हमारे लिए एक इम्तिहान है। हम मुसलमानों को एक ही प्लेटफार्म में उतर के एक ही जगह खड़ा होकर इन ज़ालिमों के आगे आवाज़ खड़ा करना चाहिए, क्योंकि इसराइल और अमेरिका ये दो खंजीर, ये दो मलूज जिन्होंने इस्लाम और कुरान के लिए बहुत ही साजिशें कर रखी हुई है, तो इन्हें हमें कामयाब होने नहीं देना है। आज हमारे बीच जो हमारे रहबर शहीद हुए हैं, हम इसको शहीद नहीं कहेंगे, हमारे लिए ज़िंदा है। इंशाअल्लाह हमारी गौसिया कमेटी जामिया मस्जिद की तरफ से मैं पूरा आलम इस्लाम को इस दुख के घड़ी में हम आपके साथ हैं। तो हमारी यही दुआ रहेगी कि इंशाअल्लाह आलम इस्लाम को एक ही प्लेटफार्म में खड़े होकर एक ही आवाज़ बन के इन जालिमों के आगे खड़ा होना चाहिए, झुकना नहीं चाहिए। ये हमारे लिए शुरुआत की इम्तिहान है। अभी इंशाअल्लाह हमने आगे बहुत कुछ देखना है। तो मैं आपके माध्यम से यही कहूँगा फिर से एक बार कि आलम इस्लाम को एक ही जगह खड़ा होकर एक ही प्लेटफार्म में उतर के हम सबको मिलजुल के इस्लाम को आगे लेके चलना है। शुक्रिया। इज़ा असाबतहुम मुसीबह क़ालू इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप सबको मालूम है कि आज सुबह एक बहुत ही पुरगम हमें ख़बर मिली कि हमारे रहबर मुअज़्ज़म सईद अली ख़ामनई बरदर्जा शहादत में पहुँच चुकी है। अज़ीज़ान, आप इस मसले को इस तरह से देख लीजिएगा कि आज पूरी आलम इस्तिकबार, आलम तागूत एक साइड जमा हो चुकी है, और वो न सिर्फ
نہ صرف مسلمانوں کے، نہ صرف ایران کے، پورے انسانیت کے لیے ایک چیلنج ہے، ایک خطرہ ہے، اور وہ پوری انسانیت کو للکار رہی ہے۔ اس سمے اس مشکل دور میں رہبر معظم سید علی خامنئی ایک بہت ہی چٹان کی طرح اس پورے اسلامی نظام کو اور اس امت اسلامیہ کو لے کر اس طاغوت کے خلاف جنگ لڑ رہی تھی۔ عزیزان، آپ کو معلوم ہے 1979 میں جب اسلامی انقلاب آیا، تب سے لے کر آج تک جب 89 ایئرس لگ بھگ امام خامنئی کو ہو چکے ہیں، یہ پوری عمر انہوں نے مستضعفین جہان، بالاخص فلسطین، بالاخص یمن کے جتنے بھی مظلومین ہیں، چاہے وہ اسلامی نہ ہو، چاہے وہ مسلمان نہ ہو، چاہے وہ غیر مسلمان ہو، ہر کسی کے لیے آواز اٹھا رہی تھی۔ عزیزان، آج پوری امت مسلمہ، پوری امت مستضعفین یتیم ہو چکی ہے۔ عزیزان، یہ سارا غم ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے، لیکن عزیزان، آپ سب کو معلوم ہے اسلام امام حسین کا راستہ ہے، اسلام امام علی کا راستہ ہے، جنہوں نے کہا کہ ہم ظلم کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ امام علی نے اپنی آخری وصیت میں کہا، کون للظالم خصما وللمظلوم عونا، اپنے فرزندوں کے ذریعے سے پوری امت مسلمہ کو یہ پیغام دی کہ جہاں جہاں ظلم ہو رہا ہو تمہیں اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اور جہاں جہاں ظالم ہے ان کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ یہی ہمیں درس کربلا بھی دیتی ہے، جہاں پہ امام حسین نے فرمایا کہ حیات من الذلہ، میں ہم ذلت کو کبھی قبول نہیں کرتے۔ یہ وارث فرزند علی تھی، یہ فرزند حسین تھا، جنہوں نے فرزند حسین کا فرض نبھاتے ہوئے اپنے نانا، اپنے جد امجد امام علی اور حضرت امام حسین کے راستے کو اپناتے ہوئے بدرجہ شہادت پہنچ چکی ہے۔ اور میں اس میڈیا کے وسادت سے میں آج کے طاغوت اسرائیل، غاصب اسرائیل اور ہمارے آج کے دور کے یزید امریکہ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تم اس خوش فہمی میں مت رہنا کہ آج اگر تم نے رہبر معظم کو شہید کر دیا تو یہ نہضت، یہ امت مسلمہ کم ہو جائے گی، خاموش ہو جائے گی۔ عزیزان، تم نے اب کربلا کی درس تم نے نہیں سیکھی ہے۔ اگر اسلام کو ختم ہونا ہی تھا تو کربلا میں ختم ہو چکا ہوتا، یزید آ چکا ہوتا، لیکن وہاں پہ 72 شہداء نے شہادت دے کر، امام حسین نے شہادت دے کر یہ بتایا کہ کبھی یہ امت مسلمہ، یہ اسلام ناب محمدی کبھی ختم نہیں ہوگی، اور یہ تا قیامت، تا ظہور امام مہدی یہ قائم و دائم رہے گا، اور عدل و انصاف دنیا میں قائم ہوگی، اور امت مسلمہ سربلندی کے ساتھ، سرازی کے ساتھ پورے دنیا میں چھا جائے گی، اور عدل و انصاف آ جائے گی۔ اگر آج رہبر شہید ہوا یہ دکھ ہے، لیکن یہ نہضت، یہ لیڈرشپ کبھی ختم نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ جس طرح سے 1980 میں امام خمینی کے رحلت کے بعد امام خامنئی نے جس نہضت کے جس بلندی تک پہنچایا، انشاءاللہ اس کے بعد ان کے جو نائب آئیں گے وہ بھی اسی قوت کے ساتھ، اسی جذبے کے ساتھ، اسی نہضت کو آگے بڑھیں گے۔ اور یہاں پہ آج کے جو جلوس آج IKMT ونگ کے ذریعے سے، نہ صرف یہاں پہ IKMT ونگ، پورے امت مسلمہ دراز کی یہاں جمع ہے اور اپنا دکھ کا اظہار کر رہے ہیں، اور ساتھ میں آج کے رہبر معظم سے یہ عہد کر رہے ہیں کہ ہم یزیدی نہیں ہے کہ ہم اسلام یا جہیں ظلم ہو رہا تو خاموش رہیں گے۔ ہم آج بھی سربلندی کے ساتھ جہاں کہیں بھی ظلم ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور مظلومین کے ساتھ ببنگ دحل ہم آج یہاں سے یہ اظہار براعت کرتے ہیں کہ ہم اسرائیل اور غاصب اسرائیل اور امریکہ کو کبھی قبول نہیں کریں گے، اور انشاءاللہ وہ دور ضرور آئے گا۔ اسی دور میں ہم دیکھیں گے اسرائیل نابود ہوگا، فلسطین آزاد ہوگا، قدس میں امام جماعت ہوگی، اور پوری امت مسلمہ مل کر وہاں پہ نماز پڑھیں گے، نماز ادا کریں گے انشاءاللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔